नाजरीन, इमरान खान ने अब से कुछ देर पहले पिंडी जलसे में बड़ा ऐलान किया। उन्होंने तमाम सूबाई असम्बलियों से इस्तीफा देने का फैसला किया है। वो तमाम सूबाई असम्बलियों से उनकी पार्टी इस्तीफा देंगे। लेकिन इस ऐलान के बाद पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा क्या होगा? क्या इमरान खान बंद गली में जा चुके हैं या उन्होंने तुर्क का पत्ता खेल के पीडीएम को बंद गली की तरफ धकेल दिया है? आज की वीडियो में इस पर तफसील से बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को दबाएं ताकि आपको वीडियोस फौरन मिलती रहे। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं एचआर टीवी और मैं हूं जाहिद जहान। नाजरीन, इमरान खान ने आज पिंडी में पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा जलसा किया है। अगर मैं ये कहूं तो ये गलत नहीं होगा कि उन्होंने अपने तमाम पिछले जलसों का रिकॉर्ड तोड़ दिया है, क्योंकि जो पिंडी मरी रोड है वो बिल्कुल कचाकच लोगों से भरा था और वहां पे बाइक गुजरने का रास्ता भी नहीं था। जब इमरान खान एरिड यूनिवर्सिटी में पहुंचे और उनके हेलीकॉप्टर ने लैंड किया तो वो तकरीबन 4 के 5 के बीच में कोई टाइम था और वहां पे हम मौजूद थे कि इमरान खान अब निकलेंगे, लेकिन वो नहीं निकले। वहां पे उन्होंने सीनियर क़यादत से मुशावरत की और ज़राए से मालूम हुआ कि वो जो उन्होंने पहले से कहा था कि मैं 26 तारीख को सरप्राइज़ देने लगा हूँ, उन्होंने ये किसी से शेयर नहीं किया था, उन्होंने ये सीक्रेट रखा था। और जब वो उन्होंने हेलीकॉप्टर को लैंड किया तो सीनियर क़यादत से वहाँ मुशावरत की और मुशावरत के बाद उनको बताया कि मैं जब आज के जलसे में तमाम सूबाई असम्बलियों से इस्तीफ़े देने का ऐलान करूँगा। तो सीनियर क़यादत को भी वहाँ पे पता चला और ये तकरीबन कोई 5 बजे थे जब उनको पता चला, क्योंकि रात को मेरी असद उमर और फैसल जावेद से बात हुई थी तो उन्होंने कहा था कि हमें कुछ नहीं पता कि खान साहब कल क्या करने वाले हैं। लेकिन उससे हमें तासुर यही मिला था कि इमरान खान जो भी करने वाले एटलीस्ट जो धरना है वो ऐलान नहीं करेंगे। और मैंने कल के व्लॉग में भी बताया था कि इमरान खान एक दिन का जलसा करके वापस लाहौर चले जाएंगे। अब से कुछ देर पहले उन्होंने जब जलसा ख़त्म किया तो वो लाहौर वापस चले गए हैं। लेकिन अब पाकिस्तान की सियासत का मंजरनामा क्या होगा? देखें, इस वक्त इमरान खान के पास कितनी सीटें हैं। पाकिस्तान की तमाम जो सीटें हैं जिस पे इलेक्शंस होते हैं उनके 100% में से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 41% सीट्स है। 41% से अगर वो इस्तीफे देते हैं, और देखें इसमें 2 सूबाई असम्बलियाँ जिसमें इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत है और पंजाब में कोलिशन है, लेकिन उसको आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ही कह दें। तो अगर वहाँ पे दोनों असम्बलियों को तहलील किया जाता है, सिंध असम्बली से वो इस्तीफ़ा देते हैं और बलूचिस्तान से भी वो इस्तीफ़ा देते हैं, तो ये तकरीबन 41% जो सीट्स हैं इस पे दोबारा इलेक्शन कराने पड़ेंगे। चले मान लिया कि जो ज़िमनी इलेक्शन सिंध असम्बली में होंगे और बलूचिस्तान असम्बली में होंगे वो मुअख्खर होते हैं, वो इलेक्शन कमीशन नहीं कराते, तो चले उसमें या उनके जो स्पीकर्स हैं वो इस्तीफ़े कबूल नहीं करते, तो ये तो मान लिया चले उस पर इस्तीफ़े कबूल नहीं होते इसलिए इलेक्शंस नहीं होंगे, जिस तरह इन्होंने कौमी असम्बली में अभी तक किया है। लेकिन पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली को ये अगर तहलील करते हैं तो उसके बाद उस पर 90 रोज़ में इलेक्शंस होने हैं। अब यहाँ पे सवाल उठता है कि जब वज़ीर आला पंजाब और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा दोनों सूबों के गवर्नर्स को समरी भेजेंगे कि हमने असम्बली को तहलील करना है, तो क्या वो इस समरी को रोक पाएंगे? तो कानूनन वो नहीं रोक सकते और वो बाउंड होंगे कि जो वज़ीर आला ने उनको समरी भेजी होगी उस पे वो साइन करे और असम्बलियाँ तहलील करे। जब असम्बलियाँ तहलील होगी तो इलेक्शन कमीशन भी बाउंड होगा कि 90 रोज़ में दोनों सूबों में इलेक्शंस कराएं। अब अगर आज से आप अंदाज़ा लगा दें कि 90 रोज़ के बाद अगर वो इलेक्शंस होते हैं तो एक तो पाकिस्तान अफोर्ड नहीं कर सकता मुआशी तौर पे कि 2 बड़े सूबों में इलेक्शंस हो जाए और बाकी मुल्क में ना हो, तो ये एक इनप्रैक्टिकल सी बात है कि प्रैक्टिकल नहीं है, क्योंकि इतने बड़े 2 सूबे, जो पंजाब का बड़ा सूबा है खैबर पख्तूनख्वा है और दोनों अहमियत के हामिल है, वहाँ पे अगर पहले इलेक्शंस होते हैं तो ये ना पीडीएम अफोर्ड कर सकती है ना पाकिस्तान की मईशत। इस वक्त अगर इलेक्शंस होते हैं तो इमरान खान पंजाब में भी हुकूमत में आएंगे और खैबर पख्तूनख्वा में भी हुकूमत में आएंगे। तो अगर वो हुकूमत में आए तो वो जो असम्बलीज है वो अगले 5 साल के लिए होंगे। इस बीच
یہ والی اسمبلی بھی جو ہے ان کی مدت ختم ہو جائے گی، نیشنل اسمبلی کی بھی اور سندھ اور بلوچستان کی بھی. تو پھر اگر اس میں الیکشن ہوتے ہیں تو تب عمران خان کے پاس پنجاب میں بھی حکومت ہوگی اور خیبر پختونخوا میں بھی. تو وہاں پہ اگر نیشنل اسمبلیز کے الیکشنز ہوتے ہیں تو تب حکومت میں بیٹھ کے عمران خان کے لیے بہت آسان ہوگا یہ مینیج کرنا کہ وہ اپنے الیکشنز نیشنل اسمبلی کے زیادہ سے زیادہ وہ سیٹس جیت پائے. یہ حکومت نہیں چاہے گی، پی ڈی ایم کی حکومت خاص کر وہ نہیں چاہے گی کہ عمران خان پہلے 2 صوبوں میں حکومت میں آئے اور اس کے بعد پھر ہم جنرل الیکشنز کی طرف چلے جائیں. اس لیے یہ پریکٹیکل بات نہیں ہے. لیکن عمران خان نے یہ اعلان کر کے اس کو 50-50 رکھا ہے. عمران خان نے اعلان بھی کر دیا اور ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ ابھی اس کے بارے میں اپنے پارلیمنٹری پارٹیز سے ملاقات کروں گا، صوبائی وزیر اعلیٰ سے ملاقات کروں گا اور اس کے بعد یہ فیصلہ کریں گے. تو یہ عمران خان نے ایک فیصلہ عوام کے سامنے بھی رکھ دیا اور پھر اس کو 50-50 بھی رکھا کہ ہم اپنی اس کو حتمی فیصلہ نہیں کر پائے ہیں. تو حتمی فیصلہ وہ کریں گے، لیکن اس بیچ نئے آرمی چیف آئیں گے. نئے آرمی چیف کے لیے بھی موقع ہوگا کہ وہ پالیسیز پہ نظر ثانی کرے، وہ اصل میں اپنے آپ کو نیوٹرل کر کے دکھائے. اور یقین کرے اگر وہ اصل میں نیوٹرل ہوئے تو پی ڈی ایم کی جتنی جماعتیں ہیں 13 سے 14 ان کو جو ایلفی لگی ہے وہ ایلفی کمزور پڑ جائے گی، اور وہ ایلفی کمزور پڑے گی تو یہ سارے تتر بتر ہو جائیں گے، اور تتر بتر ہوتے ہی حکومت ٹوٹ جائے گی. پریزیڈنٹ عارف علوی پی ٹی آئی سے ہے، وہ کسی بھی وقت پر وزیر اعظم شہباز شریف سے کہہ سکتے ہیں کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیں. اعتماد کا ووٹ لینے میں کامیاب نہیں ہوں گے تو اس کے بعد الیکشنز ویسے ہی ہونے ہوں گے. لیکن اس کے بارے میں جو مجھے اطلاعات پہنچی ہے تو جو طاقتور لوگ ہیں عمران خان کے اس اعلان کے ساتھ وہ ڈٹ کے کھڑے ہیں اور انہوں نے ان پہ اعتماد کا اظہار کیا کہ عمران خان اگر دونوں صوبوں سے استعفوں کا فیصلہ کرتے ہیں تو وہ وفاقی حکومت کو بھی قائل کر لیں گے کہ آپ بھی الیکشنز کی طرف چلے جائیں. لیکن اب پنجاب میں پاکستان کی اپنی حکومت، پاکستان تحریک انصاف کی اپنی حکومت نہیں ہے، وہاں پہ پرویز الہی وزیر اعلیٰ ہے. تو سوال اٹھتا ہے کہ کیا وہ سمری بھیج دیں گے عمران خان کے اعلان کے بعد یا عمران خان کے حکم کے بعد وہ سمری بھیج دیں گے اسمبلی تحلیل کرنے کے لیے. تو اس میں مونس الہی نے ابھی کچھ دیر پہلے ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا کہ عمران خان کی وجہ سے ہم وزیر اعلیٰ بنے ہیں. پرویز الہی کو یہ وزارت چانس آپ کہہ دے کہ جو سپر اوور یا اس کو کہہ دے کہ یہ ہمیں پلس ملا تھا اتنا وقت جو ہم وزیر اعلیٰ رہے ہیں، تو یہ عمران خان کی وجہ سے تھا. اور عمران خان جب بھی کہیں گے ہم اسی وقت اسمبلی تحلیل کر دیں گے، تو وہاں سے تو کلیئر آؤٹ ہو گیا. اور مونس الہی ایک دفعہ بات کر لیں تو وہ پیچھے نہیں ہٹتے. یہ آپ نے پہلے بھی دیکھا کہ عمران خان کو انہوں نے کہا کہ آپ اپنے ٹیم کو کہیں کہ وہ تگڑے ہو جائے، پرویز الہی یا پی ایم ایل کیو آپ سے پیچھے نہیں ہٹنے والی. تو وہ پیچھے بھی نہیں ہٹے، وہ ڈٹ کے کھڑے رہے اور پھر انہوں نے اپنے گھر میں اختلاف بھی کر دیا لیکن وہ عمران خان سے پیچھے نہیں ہٹے. اس لیے اس وقت جو سیاسی منظرنامہ ہے وہ ایٹ لیسٹ 29 نومبر کو جو اہم تعیناتی ہوئی ہے اور وہ جب کمان سنبھالیں گے تو اس کے بعد پاکستان کی سیاست کا منظرنامہ اور واضح ہوگا. اور باقی اگر انالیسز ہو ان جو آج کا جلسہ تھا تو اس میں عمران خان نے عوام کو بھی ناراض نہیں کیا، اداروں کو بھی ناراض نہیں کیا اور اپنے آپ کو بھی فیس سیونگ دے دی. امید ہے آج کی ویڈیو میں آپ کو انفارمیٹیو خبریں ملی ہوں گی. شکریہ.